अस्सलाम वालेकुम। मैं एक सच्ची और इंटरेस्टिंग कहानी लेकर आई हूँ। मेरी अगली कहानी उसी को मिलेगी जो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करेगा। कहानी शुरू करते हैं। तेरी आशिकी में जाना। शादाब पुत्र, जल्दी कर, हम लेट हो रहे हैं। माँ ने शादाब को आवाज़ दी। शादाब ड्रेस चेंज कर रहा था। अम्मी बस 5 मिनट, आप कार में बैठे, मैं बस आता हूँ। शादाब ने अपनी गर्लफ्रेंड को मैसेज किया, जान, मैं कज़न की शादी पे जा रहा हूँ, कल बात करूँगा, वहाँ बहुत मसरूफ़ होऊंगा मैं। शादाब की महबूबा ने कहा, जान, एक तस्वीर तो भेज दो, देखूँ तो कैसे लग रहे हो आप। शादाब मुस्कुराया, अच्छा भेज दूँगा तस्वीर, आई मिस यू। शादाब बहुत मोहब्बत करता था उमैरा से। वो एक साथ एक ही क्लास में पढ़ते थे यूनिवर्सिटी में। शादाब और उमैरा ने एक साथ जीने के बहुत से ख्वाब देखे थे, लेकिन ख्वाब अक्सर टूट जाया करते हैं। ज़िंदगी हमारी ग़ुलाम नहीं होती, हम ज़िंदगी के लिए कठपुतली होते हैं। उमैरा उदासी में बोली, सुनो ना शादाब, ना जाने क्यों मेरा दिल आज बहुत घबरा रहा है। यूँ लग रहा है जैसे कोई बहुत बड़ा हादसा होने वाला है मेरे साथ। शादाब मुस्कुराया, पागल, तुम पता नहीं क्या क्या सोचती रहती हो। उमैरा का लहजा इस बार काफ़ी धीमा था। शादाब, बहुत प्यार करती हूँ, बहुत ज़्यादा चाहती हूँ तुमको। मुझे नहीं पता, बस मैं इतना जानती हूँ, तुम्हारे बिना मैं नहीं जी सकूँगी। शादाब ने कहकहा लगाया, अरे पागल, अजीब सी बातें कर रही हो आज। शादाब प्लीज़, कॉल बंद ना करो, मुझसे बात करते रहो ना। शादाब चिल्लाया, इस बार उमैरा ठीक तो हो ना, क्या हो गया है तुमको। उमैरा ने बाय बोलते हुए कहा, दिल कर रहा है चीख चीख कर रोने को, ना जाने क्यों दिल डूबा सा जा रहा है। माँ ने आवाज़ से, शादाब शर्म करो, आ जाओ अब। शादाब ने बाय बोला, अच्छा उमैरा, मैं जा रहा हूँ अब, कल बात करूँगा, ओके। शादाब शादी पे पहुँचा। मैरिज हॉल में पहुँचने पे सब कज़न से मुलाकात हुई। जिस कज़न की शादी थी अबीरा की, उसके पास बैठा जाकर, वाह वाह अबीरा चुड़ैल, बहुत प्यारी लग रही हो आज तो बिल्कुल कोई हीरोइन लग रही हो। अबीरा मुस्कुराने लगी। शादाब, तुम कब कर रहे हो शादी। शादाब मुस्कुराया, मैं तो अभी 5 साल शादी का नाम भी नहीं लेना चाहता। अबीरा बहुत प्यारी थी, क्यूट सी लड़की। इसकी अरेंज मैरिज हो रही थी, लड़का दुबई होता था, बारात आ गई थी। शादाब अबीरा से कहने लगा, अबीरा, तेरा दूल्हा आ गया है। कसम से, क्या देखकर पसंद किया तुमने। इसका रंग देखो, काला सा है, इसके दांत इतने बड़े हैं, यार कसम से तेरे साथ ज्यादती है ये। अबीरा कहने लगी, शादाब शर्म कर, इतना प्यारा है, मैंने तस्वीर में देखा हुआ है इसको। शादाब कहने लगा, अबीरा, मैं कोई झूठ बोल रहा हूँ। दूसरी कज़न से कहने लगा, तुम बताओ, क्या मैं झूठ बोल रहा हूँ। सब कज़न कहने लगे, अबीरा ये ज्यादती है, बस दुबई वाला देखकर आप लोगों ने रिश्ता कर लिया। अबीरा परेशान हो गई, चलो कोई बात नहीं, खूबसूरत होना चाहिए बस। बारात आकर बैठ गई। शादाब को मीरा की कॉल आई, जान, यार मिस यू, कहाँ हो तुम। शादाब मुस्कुराया, जान, बारात आई हुई है, हो सकता है कल सुबह मैं घर वापस आ जाऊँ। निकाह होने लगा तो लड़के वालों ने कहा, हम जहेज में कार लेंगे। अबीरा के बाबा ने कहा, ऐसी बात तो हम पे पहले कोई नहीं हुई थी। लड़के वालों ने कहा, बस हम अब कह रहे हैं ना, हमको कार चाहिए जहेज में, आप कार देने के लिए राज़ी हैं तो ही निकाह होगा। ये बहुत अजीब बात थी, बहुत बदनामी थी। सब ने समझाया, ये बात आप लोगों को हमसे पहले करनी चाहिए थी, अब आप कैसे कार मांग सकते हैं। अबीरा के दादा भी वहाँ मौजूद थे, उन्होंने भी समझाया, अब ये ज़िद ना करें। लड़के वालों की बस एक ज़िद थी, कार के बाद ही निकाह होगा। दादाजी कहने लगे, जो आज हमारे साथ ऐसा कर रहे हैं, ये कितने घटिया लोग होंगे। दादाजी ने आवाज़ दी, बारात वापस ले जाओ, हम अपनी बेटी नहीं देंगे। लड़के वाले झगड़े पे उतर आए, कैसे नहीं देंगे आप बेटी,
ہماری بدنامی ہوگی۔ وہاں کافی تماشا ہوا، ایک دوسرے کے کپڑے پھاڑ دیے، وہاں پولیس بھی آ گئی۔ معاملہ رفع دفع ہوا تو لڑکے والے معافی مانگنے لگے۔ ہم کو کچھ نہیں چاہیے، ہم معافی مانگتے ہیں، بس بھائی چارے سے لڑکے اور لڑکی کا نکاح کروا دیں۔ لیکن اب دادا جی کی طرف سب دیکھنے لگے۔ دادا جی بولے، نہیں بھائی صاحب، ہم لوگوں کو آپ سے کوئی شکوہ نہیں، آپ لوگ جائیں، بس ہم کو یہ رشتہ اب منظور نہیں ہے۔ دادا جی ابیرہ کے پاس گئے، سامنے شاداب کھڑا تھا، مولوی صاحب بھی موجود تھے۔ دادا جی نے شاداب کو اپنے پاس بٹھایا، مولوی کو کہنے لگے، شاداب اور ابیرہ کا نکاح پڑھوائیں۔ سب حیرت سے دیکھنے لگے دادا جی کی طرف۔ اب دادا جی کی بات کو کون انکار کرتا؟ شاداب بولا، دادا جی مجھے شادی نہیں کرنی۔ دادا جی نے مولوی صاحب سے کہا، آپ نکاح شروع کریں۔ شاداب ماں کی طرف دیکھنے لگا، اب کون کچھ بول سکتا تھا؟ شاداب نہ چاہتے ہوئے بھی ابیرہ کو قبول کیا۔ یہ کیا ہو گیا تھا؟ یہ کیا کھیل کھیلا قسمت نے؟ کبھی سوچا بھی نہ تھا ابیرہ کو ہم سفر بنائے گا۔ ابیرہ خاموش بیٹھی ہوئی تھی، شاداب رو رہا تھا۔ سب رسومات ادا ہوئیں، کار آ گئی، سب کہنے لگے دلہے کی کار آ گئی ہے۔ وہ بیچاری شادی کے چاول کھانے آیا تھا، خود قربانی لگ گیا۔ دلہن رخصت ہوتے ہوئے خاموش تھی، دلہا رو رہا تھا۔ ابیرہ کی کال آ رہی تھی، موبائل کی طرف دیکھ کر زور زور سے رونا شروع کر دیا شاداب نے۔ گھر آئے، محلے والوں کو پتہ چلا شاداب کی شادی ہو گئی۔ سب لڑکیاں دلہن دیکھنے آ گئیں۔ شاداب امی سے جھگڑا کرنے لگا، آپ لوگ کیوں نہیں بولے اس وقت؟ مجھے قبول نہیں ہے۔ ماں نے سمجھایا، شاداب چپ ہو جاؤ، لڑکی اچھی ہے، ابیرہ میں کیا برائی ہے؟ ابیرہ دلہن بنی ہوئی بیٹھی تھی، شاداب جھگڑا کر رہا تھا، سب سمجھا رہے تھے، شاداب کچھ خیال کرو۔ بابا نے بھی پاس بٹھا کر سمجھایا، اللہ کے فیصلے پہ راضی ہو جاؤ۔ شاداب کا دماغ پھٹ رہا تھا، بس مجھے ابیرہ کے ساتھ نہیں رہنا، میں اسے ابھی طلاق دے دوں گا۔ اس کے دل و دماغ میں صرف عمیرہ تھی۔ ماں نے ہاتھ جوڑ کر اللہ کا واسطہ دیا، شاداب نہ کرو ایسا، اس بیچاری کا کیا قصور ہے؟ شاداب چپ ہو گیا۔ ابیرہ خاموشی سے بیٹھی ہوئی تھی، 2 بج چکے تھے۔ شاداب کمرے میں گیا، کتنی منحوس ہو تم ابیرہ، میری زندگی برباد کر دی تم نے۔ ابیرہ کی آنکھیں سرخ ہو چکی تھیں۔ شاداب معاف کر دو مجھے۔ شاداب پاس آیا، انگلی کا اشارہ کر کے بولا، ابیرہ چپ ہو جا۔ ابیرہ خاموش ہو گئی۔ کچھ دن گزرے تھے، شاداب کی یونیورسٹی کے دن بھی ختم ہو گئے، پڑھائی مکمل ہو گئی تھی۔ شاداب نے عمیرہ کو ابھی نہیں بتایا تھا شادی کے بارے میں، لیکن حادثہ یہ بھی تھا کہ کچھ ایسا ستم عمیرہ کے ساتھ بھی ہو چکا تھا۔ وہ جو لڑکا کار مانگ رہا تھا وہ عمیرہ کا کزن تھا۔ ہائے یہ قسمت، عمیرہ کی شادی بھی ہو گئی تھی، بالکل ایسے ہی جیسے شاداب کے ساتھ ہوا تھا۔ دونوں نے ایک دوسرے کو کچھ نہ بتایا تھا، نہ رابطہ کیا تھا۔ عمیرہ کا نمبر ملاتے پہ یہ نمبر بند آ رہا تھا۔ شاداب بہت پریشان تھا۔ آج 10 دن گزر گئے، لیکن اس کا نمبر بند ہے، کہاں چلی گئی؟ پھر عمیرہ کی دوست سے معلوم ہوا کہ اس طرح اس کے کزن سے اس کا نکاح ہو گیا۔ شاداب سر پکڑ کے بیٹھ گیا۔ پل بھر میں زندگی کیا سے کیا کر دیتی ہے، یہ کیا ستم ڈھایا گیا ہے ہم پہ۔ جتنی محبت عمیرہ سے تھی، اس سے زیادہ نفرت اسے ابیرہ سے تھی۔ ابیرہ بہت ڈر گئی تھی، شاداب کو دیکھ کر سہم جاتی تھی۔ گھر کا سارا کام ابیرہ کرتی تھی۔ وہ ماموں کی بیٹی تھی شاداب کی، سمجھدار تھی، گھر بسانے والی پڑھی لکھی لڑکی تھی، لیکن قسمت نے پہلی رات ہی نفرت کی آگ میں جلا دیا تھا اسے۔ شاداب گھر آیا، کمرے میں گیا، ابیرہ بھی پیاس آئی۔ شاداب پانی لاؤں آپ کے لیے؟ شاداب غصے سے بولا، میں نے مانگا ہے پانی تم سے، دفع ہو جاؤ، مجھے کچھ نہیں چاہیے۔ ابیرہ کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے، کچن میں چلی گئی، رو رہی تھی۔ پھپھو نے پوچھا، ابیرہ کیا ہوا تم کو، رو کیوں رہی ہو؟ ابیرہ نے آنسو صاف کیے، کچھ نہیں پھپھو، بس ایسے ہی۔ شاداب نے کچھ کہا ہے کیا؟ نہیں پھپھو، ایسا کچھ نہیں ہے۔ پھپھو نے سر پہ ہاتھ پھیرا، میری بچی دل چھوٹا نہ کر، سب ٹھیک ہو جائے گا، اللہ نے چاہا تھا وہ سمجھ جائے گا۔ آہستہ آہستہ
हम हैं ना सब तुम्हारे साथ। शादाब जॉब की तलाश में था, वो सो रहा था। अबीरा पास आकर लेट गई, ना जाने किस ख्याल में गुम थी। सुबह शादाब के लिए नाश्ता बनाया, शादाब तैयार हुआ जाने लगा। अबीरा पास आई, शादाब नाश्ता कर लें फिर चले जाना। शादाब गुस्से से हाथ जोड़कर बोला, अबीरा खुदा के लिए मेरी फिक्र न करो, दिमाग ख़राब कर दिया सुबह। अबीरा कुछ कहने लगी, दफ़ा हो जा मनहूस कहीं की। शादाब चला गया। अबीरा उदास थी, मेरा कसूर क्या है, मेरा गुनाह क्या है, मेरा जुर्म है क्या, मैंने क्या किया है भला। शादाब के कपड़े वॉश किए, तरतीब के साथ अलमारी में रखे, घर की सफाई की, थक गई थी, कमरे में जाकर लेट गई। वो सो रही थी। शादाब आया, कमरा बिल्कुल साफ सुथरा था, हर चीज़ बहुत तरतीब से रखी हुई थी। अबीरा के बाल बिखरे से हुए थे, आंखों के गिर्द स्याह हल्के थे, वो काफ़ी कमज़ोर हो चुकी थी। शादाब ने आज पहली बार अबीरा के चेहरे की तरफ देखा था। इतने में अबीरा की आंख खुल गई। आप आ गए? सॉरी, मेरी आंख लग गई थी। जल्दी से उठी, पानी का गिलास लेकर आई, टेबल पे पानी रखा। शादाब कुर्सी पे बैठा था। अबीरा ने शादाब के शूज़ अपने हाथों से उतारे। शादाब, मेरी एक बात मान लें, आपको अल्लाह का वास्ता, मैं आपसे और कुछ नहीं मांगूंगी। शादाब गुस्से से बोला, हाँ कहो। शादाब, मुझे मारो, गाली दे दो, जो जी चाहता है करो, मुझसे नफ़रत करो, लेकिन मुझे अपना फ़र्ज़ निभाने से मना ना किया करो। आप चाहे मुझे मनहूस कहें, लेकिन मैं आपको अपना मजाजी खुदा मानती हूँ। इतना कहकर अबीरा कमरे से बाहर चली गई। शादाब सबके सामने बेइज्जत कर दिया करता था अबीरा को, कोई लिहाज ना करता था, लेकिन अबीरा बिल्कुल बुरा ना मनाती थी। बारिश बहुत तेज़ हो रही थी, मौसम बहुत खुशगवार था, गार्डन में लगे फूलों के पौधे लहरा रहे थे। अबीरा को बारिश बहुत पसंद थी, वो बारिश में भीगने लगी, बहुत एंजॉय किया बारिश में। बारिश में भीगने की वजह से सर्दी लग गई, कांपते हुए कमरे में गई। शादाब चाय पी रहा था, बहुत सर्दी लग रही थी। ड्रेस चेंज किया, जल्दी से शादाब के पास बैठ गई। शादाब ने आधा कप चाय पी थी, अभी कप टेबल पे रखा था। जल्दी से अबीरा ने चाय का कप उठाया, पीने लगी। शादाब गुस्से से अबीरा की तरफ देखने लगा, ये क्या तरीका है, जाओ अपनी चाय बनाकर पियो। अबीरा मुस्कुराने लगी, ये भी अपनी ही है। शादाब, कभी कसम से हंस भी लिया करो, जब देखो खड़ूस बने रहते हो। शादाब खिड़की से बाहर बारिश को बरसते हुए देख रहा था। अबीरा आहिस्ता से बोली, शादाब, आप मुझसे मोहब्बत करते हो तो मैं आपसे ज़िद करती, मुझे बर्गर ला कर दो। शादाब गुस्से से अबीरा की तरफ देखने लगा। अबीरा ने होंठ पे उंगली रख ली। अच्छा सॉरी, अब नहीं बोलूँगी, 1 साल हो गया शादी को। खड़ूस अभी तक गुस्सा करता है। कुछ दिन गुजरे, किसी बात पे शादाब ने अबीरा को थप्पड़ मार दिया। अबीरा के चेहरों पे उंगलियों के निशान बन गए। शादाब की माँ बहुत परेशान थी। शादाब नहीं कबूल करना चाहता था अबीरा को। सब ने फैसला किया, क्यों दोनों की ज़िंदगी बर्बाद करें हम। दूसरा कज़न एक जो इंग्लैंड रहता था, वो अबीरा से शादी करने के लिए तैयार था। सब ने फैसला किया, शादाब अबीरा को तलाक दे दे, हम अबीरा की शादी इंग्लैंड वाले लड़के से करवा देंगे, खुश रहेंगे दोनों। जब अबीरा को पता चला तो इसने इनकार कर दिया, मैं शादाब को नहीं छोड़ूंगी। शादाब से माँ ने कहा, अबीरा को तलाक दे दो, कल इसके घर वाले आएंगे, नदीम के साथ निकाह करवा देंगे अबीरा का, तुम खुश रहो। शादाब को ना जाने क्यों एक उदासी काटने लगी। अबीरा कमरे में बैठी थी, शादाब पास गया। अबीरा, सॉरी यार, मैंने बहुत बुरा किया ना आपके साथ। अबीरा की आंखों में आंसू थे। शादाब, मैं तुमसे जुदा नहीं होना चाहती, प्लीज़ मुझे तलाक ना देना, चाहे मुझे रोज़ थप्पड़ मार लिया करो। शादाब अबीरा की आंखों में देख रहा था। इतनी बेरुखी पे भी वो साथ निभा रही थी। इतने में अबीरा की माँ का फ़ोन आया। अबीरा बेटी, हम अभी आ रहे हैं तुमको लेने, तैयार हो जाओ। शादाब खामोश था, अबीरा रो रही थी। शादाब की माँ भी रो रही थी। अबीरा बेटी, माफ़ करना मुझे, मैं बेबस हूँ। अबीरा फुप्पो के सीने लगकर बहुत रोई। शादाब कमरे में ही बैठा था। अबीरा पास गई, खड़ूस आज तो मुस्कुरा दे।
قسمیں کتنا ضدی ہے تو، طلاق کے بعد ہم کزن تو ہوں گے نا، پہلے جیسے شاداب بن جانا۔ اچھا سنو، اپنا بہت سارا خیال رکھنا، اپنی بیوی کو میری طرح نہ ستانا۔ شاداب کا ہاتھ تھاما۔ شاداب ایک بار سینے لگا لو مجھے، پھر چل دیے تم کہاں ہم کہاں۔ شاداب کے سینے سے لگ گئی۔ کھڑوس اب تو ہنس دے۔ اتنے میں عبیرہ کے امی ابو آ گئے۔ عبیرہ بیٹی چلو جلدی سے۔ ابو عبیرہ کا ہاتھ پکڑ کر جانے لگے۔ شاداب نے آگے بڑھ کر عبیرہ کا ہاتھ تھام لیا، گھٹنے کے بل زمین پہ بیٹھ گیا، کان پکڑ لیے۔ عبیرہ معاف کر دو نا، میں نہیں جانے دوں گا تم کو، میں طلاق نہیں دوں گا۔ آئی لو یو عبیرہ۔ سب حیران تھے۔ شاداب اب کوئی تماشا نہ کرنا۔ شاداب روتے ہوئے بولا میں مر جاؤں گا عبیرہ کے بنا، اب نہیں رہا جائے گا۔ عبیرہ کو سینے سے لگا لیا۔ سب کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ عبیرہ مسکرا رہی تھی۔ دونوں محبت میں ایک دوسرے کو قبول کر کے خوشی سے رہنے لگے۔ لڑنا جھگڑنا، ایک دوسرے کو گالی دینا، تماشے کرنا، ایک دوسرے سے جدا ہونا، پسند کی شادی نہ ہونے پہ رونا، سب چھوڑ دو نا۔ اپنے ہم سفر کی آنکھوں میں باہوں میں محبت تلاش کر کے جینا سیکھیں، زندگی جنت ہو جائے گی۔ یہ تھی میری آج کی سٹوری۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ پلیز لائک کریں، کمنٹ کریں اور اپنے دوستوں میں زیادہ